फितरतें सब इंसानी थीं, फितरती ही था वो रब। खून ए खुद से सनी तलवारें थीं, खेले हुकूमत था सब। हजरत उमर का कत्ल और हजरत उस्मान का दौर ए खिलाफत। आज के इस एपिसोड में हम उस वाक़ये के बारे में एकदम डिटेल और रेफरेंस के साथ बात करेंगे जिस पर मुस्लिम स्कॉलर्स बिल्कुल भी बात नहीं करते, यानी हजरत उमर की शहादत और उससे भी जरूरी हजरत उस्मान का दौर ए खिलाफत, जिसकी वजह से मुसलमानों का फितना अव्वल, जिसे फर्स्ट मुस्लिम सिविल वॉर भी कहा जाता है, उसकी शुरुआत हुई। और साथ ही साथ शुरुआती दो खलीफाओं यानी अबू बकर और उमर की दौर खिलाफत और उनकी जिंदगी का आखिरी लम्हों पर भी डिस्कस करेंगे। ये इस सीरीज खिलाफत का खूनी खेल का दूसरा एपिसोड है। जिसने भी पहला एपिसोड नहीं देखा वो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक की मदद से देख लें, या फिर वीडियो के बाद में भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कुछ खास घटनाओं पर नजर डालना, ताकि आप समझ सकें कि इन घटनाओं में कितना रूहानी असर था और कितना खिलाफत का इंसानी फितरत का असर था। नंबर 1, अबू बकर की मौत। इससे पहले के एपिसोड में मैंने साबित किया था कि मोहम्मद साहब की मौत के बाद तमाम सहाबाओं ने हजरत अबू बकर को अपना पहले खलीफा होने पर उनकी बैत कर ली थी, और वहीं हजरत अली के फेवर में सहाबा की जमात में से सिर्फ कुछ ही सहाबा थे। मगर सबसे ज्यादा हैरानी की बात तो यह है कि हजरत अली के साथ खुद मोहम्मद साहब के रिश्तेदार थे, और तो और पहले और दूसरे खलीफा के बेटे यानी मोहम्मद बिन अबू बकर और अब्दुल्ला बिन उमर, ये दोनों भी अपने बाप के खलीफा होने पर राजी नहीं थे, और इन दोनों का भी सपोर्ट हजरत अली के साथ था। इतना ही नहीं, बल्कि मोहम्मद बिन अबू बकर और हजरत अली का तो बहुत ही करीबी रिश्ता था, जिसको हम नेक्स्ट एपिसोड में डिस्कस करेंगे। अब क्योंकि हजरत अबू बकर को खलीफा इसलिए चुना गया था क्योंकि वो बाकी सहाबा के मुकाबले में बुजुर्ग थे, इसलिए इनके दौर खिलाफत का वक्त महज 2 साल का था, जो कि सबसे कम वक्त था बाकी खलीफाओं के मुकाबले में। और यही इकलौते ऐसे खलीफा थे जिनका इंतकाल अपनी जाती बीमारी की वजह से होता है। इनके बाद जितने भी खलीफा बने सबको शहीद कर दिया गया था। 2 साल की खिलाफत के बाद इनका इंतकाल 13 हिजरी 634 ईस्वी को हो जाता है। मौत से पहले इन्होंने वसीयत की कि इनके बाद दूसरे खलीफा हजरत उमर ही होंगे, क्योंकि उमर ने इनको खलीफा बनवाया था, इसलिए ये चाहते थे कि उनके बाद उमर खलीफा बने। हालांकि उमर बहुत ताकतवर और गुस्से वाला आदमी था, जिससे प्रॉफिट मोहम्मद भी डरते थे, जिस पर मेरी पूरी वीडियो है जिसमें मैंने इसे साबित भी किया है। और यहाँ उमर ही पहले खलीफा बनते, लेकिन उमर को पता था कि अबू बकर बूढ़े हैं और ज्यादा नहीं जिएंगे, इसलिए इन्होंने अबू बकर को खलीफा बनने दिया, और उनके मरते वक्त अपने खलीफा बनने का रास्ता अबू बकर से वसीयत करवाने के खेल से साफ कर दिया। नंबर 2, उमर की खिलाफत। खैर, अबू बकर के बाद उमर को दूसरा खलीफा चुन लिया जाता है। इनके दौरे खिलाफत में लोग डर डर के रहते थे, क्योंकि बात बात पर इनकी कत्ल करने की आदत थी। और जैसा कि मैंने बताया भी था कि रसूल से तो ये उनके वक्त में कुरान की अपनी मर्जी की आयतें भी नाजिल करवा लिया करते थे। कहा जाता है कि रसूल अल्लाह ने हुसैन की शहादत के बारे में पहले ही बता दिया था, जो कि लॉजिकली एक झूठ है, क्योंकि हदीसों को जमा ही मोहम्मद साहब की मौत के करीब 300 साल के बाद किया गया था। तब तो करबला का वाकया हुए भी काफी टाइम बीत गया था। इस तरह की हदीस एक्यूरेट तब मानी जाती जब इसे किसी इवेंट से पहले ही लिख लिया जाता, और वैसे भी रसूल की कितनी ही प्रोफेसीज आज के वक्त में गलत साबित हो गई हैं, जिस पर मैं फिर कभी बात करूंगा। खैर, हजरत उमर के दौरे खिलाफत की एक अजीब हदीस हमें मिलती है, जिसमें पता चलता है कि उस वक्त के यहूदी और ईसाई मोहम्मद साहब से अच्छी प्रोफेसीज कर दिया करते थे। प्रोफेसीज मतलब कि वो भविष्यवाणियां जो कि किसी पैगंबर ने की हों।
عمر کے بعد کے خلیفاؤں کے بارے میں انہوں نے پہلے ہی بتا دیا تھا، اور وہ بھی بائبل سے۔ عمر نے ایک پادری کو بلوایا اور اس سے کہا، تورات میں تم مجھے کس طرح پاتے ہو؟ اس نے کہا، مضبوط اور امانت دار۔ پھر عمر نے کہا، میرے بعد آنے والے خلیفہ کو کس طرح دیکھتے ہو؟ اس نے کہا، میں اسے نیک خلیفہ پاتا ہوں سوائے اس بات کے کہ وہ اپنے سگے رشتہ داروں کو اونچے اونچے عہدوں پر بٹھا دے گا۔ اس پر عمر نے 3 بار کہا، اللہ عثمان پر رحم کرے۔ پھر عمر نے کہا، اس کے بعد والوں کو کس طرح پاتے ہو؟ تو وہ بولا کہ اس کی خلافت فتنے کے دور میں ہوگی۔ کتنے تعجب کی بات ہے کہ ایک پادری نے توریت میں سے حضرت عثمان اور حضرت علی کی خلافت کے بارے میں ایک دم صحیح جانکاری دے دی۔ حضرت عمر کا قتل۔ حضرت عمر کے پاس مغیرہ بن شعبہ کا غلام ابو لولو فیروز آیا اور اپنے مالک کی شکایت کی کہ وہ ہر روز میری کمائی کا ایک بڑا حصہ مجھ سے لیتا ہے۔ عمر نے پوچھا، تم کیا کام کرتے ہو؟ اس نے جواب دیا، میں بڑھئی، مستری اور لوہار کا کام کرتا ہوں۔ اس پر عمر نے کہا، تمہارے کام کو دیکھ کر یہ رقم بہت بڑی نہیں لگتی؟ ابو لولو عمر کے اس جواب سے خوش نہ ہوا اور وہاں سے جانے لگا۔ عمر نے اس سے پوچھا کہ کیا تم میرے لیے ایک چکی بنا سکتے ہو؟ تو اس نے جواب دیا، اگر آپ زندہ رہے تو میں آپ کے لیے چکی بنا دوں گا۔ اس پر عمر نے خود سے کہا کہ ابو لولو مجھے موت کی دھمکی دے کر گیا ہے۔ ایک روز حضرت عمر جب صبح کے وقت فجر کی نماز پڑھانے کے لیے گئے، انہوں نے جماعت کو درست کروایا اور نماز شروع کر دی۔ ابو لولو مسجد میں پہلے سے چھپا ہوا تھا اور عمر کے آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ جب اس نے نماز کی حالت میں عمر کو پایا تو عمر تک پہنچنے کے لیے اس نے جماعت میں سے کئی نمازیوں کو زخمی کرا، جس میں سے کتنے ہی شہید بھی ہو گئے تھے، اور پھر حضرت عمر پر اس خنجر سے 6 بار وار کیا، جس کو اس نے زہر کے اندر 2 سے 3 دنوں تک ڈبو کر رکھا تھا۔ پھر عمر پر حملہ کرنے کے بعد جب یہ وہاں سے بھاگا تب ابو لولو کو پکڑ لیا گیا اور پھر اس نے خودکشی بھی کر لی۔ یہ تھا حضرت عمر کی موت کا واقعہ، جس کے بعد 61 سال کی عمر میں 64 ہجری 644 عیسوی کو ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ جب عبداللہ بن عمر کو پتا چلا کہ ان کے والد کو شہید کر دیا گیا ہے، تب انہوں نے تلوار اٹھائی اور مدینہ کے کتنے ہی لوگوں کو مار دیا، صرف شک کی بنیاد پر۔ حالانکہ جو اصل قاتل تھا اسے اسی وقت مار دیا گیا تھا، یا کچھ روایتوں کے مطابق اس نے خودکشی بھی کر لی، پھر بھی اس نے مدینہ کے لوگوں کو مارنا شروع کر دیا۔ صحابہ نے جب اس کو پکڑا تب انہیں چاہیے تھا کہ وہ اسلامک شریعہ کے حساب سے عبداللہ بن عمر کو بھی سزا دیتے، مگر انہوں نے صرف اسے گھر میں قید کر دیا، اور جب حضرت عثمان کی خلافت آئی تب اسے رہا کر دیا گیا۔ مسلمانوں کا کہنا ہے کہ حضرت عمر کا قاتل ابو لولو فیروز مسلمان نہیں تھا، بلکہ آتش پرست تھا، یعنی مجوسی جو آگ کی پوجا کرتے ہیں۔ مگر سوال یہ ہے کہ محمد صاحب کے وقت سے ہی مکہ اور مدینہ میں کافروں کے آنے پر پابندی تھی، تو یہ اس وقت مدینہ میں کیا کر رہا تھا، اور تو اور مسجد کے اندر کیسے داخل ہوا؟ حالانکہ سنی کی ہی بک سے پتہ چلتا ہے کہ ابو لولو کی بیٹی بھی مسلمان تھی۔ نمبر 3، عثمان کی خلافت۔ پھر حضرت عمر کی شہادت کے بعد حضرت عثمان کو تیسرا خلیفہ چن لیا جاتا ہے۔ اب حضرت عثمان کا دور خلافت کیسا تھا، آئیے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ حضرت ابو بکر اپنے دور خلافت میں ہمیشہ منبر پر رسول کے بیٹھنے کی جگہ سے ایک سیٹ نیچے بیٹھا کرتے تھے، اور حضرت عمر حضرت ابو بکر سے بھی ایک سیٹ نیچے بیٹھا کرتے تھے۔ مگر حضرت عثمان خلیفہ بننے کے بعد ایک بار جب خطبہ دینے کے لیے منبر پر چڑھے تو اس جگہ پر جا بیٹھے جہاں اللہ کے رسول بیٹھا کرتے تھے۔ ایک ورڈ ہے نیپوٹزم، جس سے آپ اچھی طرح واقف ہوں گے۔ عثمان نے خلیفہ بننے کے بعد یہی کام کیا، جیسا کہ اس پادری نے عثمان کے بارے میں بتایا تھا۔ عثمان نے خلیفہ بنتے ہی اپنے سگے رشتہ داروں کو اونچے اونچے عہدوں پر بٹھا دیا۔ حضرت عثمان نے خلیفہ بننے کے بعد اپنے بھائی ولید بن عقبہ کو کوفہ کا گورنر بنا دیا، اور اپنے کزن عبداللہ بن عمر کو بصرہ کا گورنر، اور اپنے رضائی بھائی عبداللہ بن سعد کو مصر کا گورنر، اور معاویہ بن ابو سفیان جو کہ ان کے ہی قبیلے کا تھا اسے سیریا کا گورنر بنا دیا گیا۔ یہی وجہ بنی کہ سارے گورنر عثمان کے لیے تو وفادار تھے، مگر عوام کو ان سے بہت تکلیف ہوئی، اور اسی لیے لوگوں نے بغاوت بھی شروع کر دی، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ عثمان کے چنے گئے گورنر بیت المال یعنی سرکاری خزانے کو اپنی مرضی کی شاہی زندگی جینے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، بجائے عوام کی ترقی میں اسے خرچ کرتے۔ اس کے جواب میں حضرت عثمان ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ میں ان لوگوں کو باقی مسلمانوں کے مقابلے زیادہ بہتر سمجھتا ہوں۔ آئیے اب عثمان کے چنے گئے گورنرز کس طرح کے مسلمان تھے اس کا بھی جائزہ لے لیتے ہیں، وہ بھی تاریخ اور حدیث دونوں ہی کتابوں سے۔ عثمان نے جس عبداللہ بن سعد کو مصر کا گورنر چنا تھا وہ ایک ایکس مسلم تھا۔ پہلے وہ کاتب وحی
यानी जो आसमानी बातें रसूल को ऊपर नाजिल होती थीं, उन्हें लिखा करता था। इसने देखा कि लोग अक्सर मोहम्मद साहब को अच्छा मशवरा देते थे तो वो भी उसे खुदा का कलाम बता देते थे। एक बार जब रसूल पर कुरान की एक आयत उतर रही थी, तब अब्दुल्ला बिन साद उसे लिख रहा था। जब इसने रसूल को मशवरा दिया कि अगर इस आयत को इस तरह रखें तो अच्छा होगा, तो इस पर रसूल ने कहा हाँ हाँ ठीक है, ऐसे ही लिख दो। शायद इस पर अब्दुल्ला बिन साद सोचने पर मजबूर हो गया कि अल्फाज तो मैंने अदा करे हैं, फिर ये खुदा का कलाम कैसे हो सकता है। फिर ये सारा खेल समझ गया कि मोहम्मद साहब कोई अल्लाह के रसूल नहीं है, ये बस अपनी मर्जी से खुद को नबी बता रहे हैं। बाद में ये इस्लाम छोड़ देता है और मक्का जाकर मोहम्मद साहब के बारे में सबको बताने लगता है। जिस दिन मक्का फतेह हुआ, रसूल ने सबको माफ कर दिया सिवाय 4 मर्द और 2 औरतों के, और फरमाया इन्हें अगर तुम काबा के गिलाफ में भी लिपटा हुआ पाओ तब भी कत्ल कर दो। जिसमें से एक था अब्दुल्ला बिन साद, जो हजरत उस्मान का रजाई भाई था और उस्मान के घर में जाकर छुप गया। बाद में हजरत उस्मान इनको नबी के पास ले गए और उनको माफ करने की दरख्वास्त की। नबी ने साफ मना कर दिया। फिर उस्मान ने इसी तरह 3 बार इनसे सिफारिश की कि वो इनके भाई को माफ कर दें, और आखिर में नबी मान भी गए। फिर नबी ने अपने सहाबा से फरमाया कि जब मैं बैत करने से इनकार कर रहा था, तब क्या तुम में से कोई समझदार शख्स नहीं था जो इसे उसी वक्त कत्ल कर देता? सहाबा ने कहा कि आप हमें आंख से इशारा कर देते। नबी ने कहा कि मेरे लिए मुनासिब नहीं कि मैं आंख से इशारा करूं। यानी कि रसूल भी चाहते थे कि उसे फतेह मक्का के वक्त कत्ल कर दिया जाए, मगर सहाबा की मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से उसकी जान बच गई, और फिर उस्मान गुजारिश करके उसकी जान बचा लेता है। ये था वो गवर्नर जो कि एक्स मुस्लिम था। अब दूसरे को देखते हैं जो कि शराबी था, वो भी तारीख की किताब से नहीं बल्कि हदीस की किताब से, जो कि तारीख से भी ज्यादा ऑथेंटिक है। कूफे के गवर्नर वलीद बिन उकबा ने लोगों को सुबह के वक्त 2 रकात नमाज पढ़ाई और फिर इसमें इजाफा करने को भी कहा। इस पर वलीद के खिलाफ 2 गवाह उठ खड़े हुए। एक ने कहा कि वलीद ने शराब पी है और दूसरा ने कहा कि मैंने इसे उल्टी भी करते देखा है। जब ये मामला उस्मान के पास लाया गया, तब उस्मान ने अली से कहा कि इस पर कोड़े लगाओ, और यही हाल बाकियों का भी था। और अब्दुल्ला बिन अमर और मुआविया तो वो गवर्नर थे जिन्होंने उस्मान के कत्ल के वक्त इनकी कोई मदद नहीं की। इसके साथ उस्मान पर यह भी इल्जाम था कि उसने बैतुल माल यानी सरकारी खजाने में से खूब खर्च करना शुरू कर दिया और बड़ी बड़ी रकम अपने रिश्तेदारों में भी बांट दी। औरतों और सैनिकों और अवाम को जो अलग अलग मौके पर वजीफे मिलते थे, उसे भी उस्मान ने बंद कर दिया। इसके साथ साथ उस्मान के दौरे खिलाफत में ज़कात की रकम का भी हिसाब किताब ठीक से नहीं किया जाता था, जिस पर कहा जाता है कि अगर हजरत अली को उस्मान के खिलाफ बगावत करनी होती तो इस वक्त करते, मगर वो फिर भी शांत रहे। उस्मान के एजेंट्स ज़कात का हिसाब किताब गलत तरीके से करते थे। इस पर हजरत अली ने उस्मान को ज़कात का वो दस्तावेज भिजवाया जो रसूल ने बनवाया था और उस्मान से इसके हिसाब से फैसला करने को कहा, मगर उस्मान ने लेने से इनकार कर दिया और कहा कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। ऐसे कितने ही किस्से तारीख और हदीस की किताबों में भरे पड़े हैं, जिन मौके पर उस्मान के खिलाफत में आवाम बगावत करने लगी और उन्हें शहीद करने के मंसूबे बनाने लगी। नंबर 4, उस्मान के खिलाफ बगावत। जब उस्मान की खिलाफत में इस तरह के वाक़यात पेश आए जिससे तंग आकर पूरी मुस्लिम आवाम चाहती थी कि उस्मान या तो ठीक से इंसाफ करे या फिर तलवार के दम पर उनसे शर्तें मनवाई जाएं। अगर फिर भी ना माने तब उन्हें शहीद कर देना ही आवाम को ठीक लगा, जिसके बाद हजारों लोग मदीना में जमा होने लगे, जिसमें से 6000 बागी लोग तो सिर्फ मिस्र से आए थे, क्योंकि वो चाहते थे कि मिस्र का गवर्नर वो अब्दुल्ला बिन साद ना हो जिसको खुद उस्मान ने चुना, बल्कि वो अपना गवर्नर पहले खलीफा के बेटे मोहम्मद बिन अबू बकर को बनाना चाहते थे। फिर इनके साथ कूफे के बागी और बसरा और बाकी तमाम जगहों के लोग एक साथ मदीना आकर उस्मान से सवाल जवाब करने लगे। इस मौके पर बहस लंबी चली और उस्मान को भी डर था कि लोग अचानक से जज्बाती होकर हमला ना कर दें। आखिर में उस्मान ने कहा, अच्छा ठीक है, तुम जिसे चाहो अपना गवर्नर चुन लो। और इस तरह उस्मान बागियों को शांत करने की पूरी कोशिश करने लगा और उनकी हाँ में हाँ भरने लगा। बागियों ने जब देखा कि उस्मान उनकी शर्तों को मानने लगा है, तो फिर उन्होंने उस्मान को कत्ल करने का इरादा छोड़ दिया और वापस मिस्र की तरफ रवाना होने लगे। जिसके बाद एक अजीब सी घटना पेश आई। जब बागियों का गिरोह वापस मिस्र की ओर रवाना हुआ तो उन्होंने रास्ते में एक ऊंट सवार को देखा जो काफी तेजी के साथ मिस्र की ओर जा रहा था। जब लोगों को इसकी चाल और ढाल में शक हुआ तो इसको पकड़ा गया। इसने कहा कि वो खलीफा उस्मान के खत को मिस्र के गवर्नर अब्दुल्ला बिन साद के पास ले जा रहा है। बागियों ने कहा कि मिस्र के नए गवर्नर अब मोहम्मद बिन अबू बकर हैं। फिर लोगों ने इसकी तलाशी ली और उन्हें खलीफा उस्मान का खत मिला जिसमें लिखा था,
کہ عبداللہ بن سعد بن ابو سار جب یہ باغی گروہ تمہارے پاس آئیں تب انہیں پکڑو اور ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دو، اور کچھ روایتوں کے مطابق کہا کہ انہیں پکڑو اور انہیں قتل کر دو، جس پر حضرت عثمان کی مہر بھی لگی تھی۔ باغی سمجھ گئے کہ عثمان ابھی بھی ان کی شرطیں نہیں مانے گا، بلکہ وہ الٹا ہم سب کو قتل کروانا چاہتا ہے۔ اس پر باغی پھر سے مدینہ کی اور جمع ہونے لگے۔ جب باغی واپس مدینہ میں جمع ہونے لگے اور عثمان سے اس پر سوال کیا تو عثمان نے کہا کہ اسے ایسے کسی خط کے بارے میں نہیں پتا۔ اب یہاں پر دو پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں، یا تو وہ خط سچ میں عثمان نے بھیجا ہوگا یا پھر خود عثمان کے کسی قریبی نے، کیونکہ اس پہ سرکاری مہر بھی لگی تھی۔ یہ خط لکھنے والے اصل میں عثمان تھے یا کوئی اور ان کے قریبی، اس پر تاریخ میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں آیا ہے۔ اس موقع کے بعد باغیوں کو سمجھ آیا کہ عثمان سفارش کر کے ماننے والوں میں سے نہیں ہیں، ان پر زور زبردستی کر کے ان سے اپنے فیصلے منوانے چاہیے، جس کے بعد عوام کی شرطیں منوانے کے لیے باغیوں نے عثمان کے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور عثمان کو ان کے ہی گھر میں قید کر دیا اور کھانا پانی کی سپلائی بند کر دی، تاکہ بھوک پیاس کی شدت کے بعد عثمان عوام کی شرطیں مان لے۔ یہ تھا خلافت کے خونی کھیل سیریز کا دوسرا ایپیسوڈ۔ آگے کیا ہوا وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت ہی شاکنگ ہونے والا ہے، جو کہ آپ کو اس سیریز کے تیسرے ایپیسوڈ میں جاننے کے لیے ملے گا۔ تو بنے رہیے سیریز کے ساتھ اور ویٹ کیجئے تیسرے ایپیسوڈ کا، جس میں اسلام کے خلافت کے کھیل میں شامل ہوں گی محمد صاحب کی فیورٹ چائلڈ برائڈ عائشہ، جو کہ اس کہانی کو ایک نیا موڑ دیں گی۔ تو اس سوچ سے بچیں کہ یہ لوگ روحانی تھے، کٹرتا سے بچیں، پاکھنڈ سے بچیں اور آزاد خیال بنیں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں ان کی سچائی کو لے کر، تب تک کے لیے سرکشت رہیں اور اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ جے ہند، سائنس حافظ۔